गवर्नमेंट ऑफ द टाइम ने एक और नया बिल ले आए हैं और ये वो बिल है जिसके तहत अब पार्लियामेंटेरियंस चाहे प्रोविंशियल असम्बली के हैं, सेनेटर्स हैं या नेशनल असम्बली के मेंबर्स हैं, जितना भी इनके पास पैसा है, जिस तरीके से भी बनाया है इन्होंने, अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो पब्लिक नहीं कर सकता। ये वाइट मनी भी शायद 2-3 सालों में इतनी ज़्यादा हो गई है कि इनको ज़रूरत पड़ गई कि इसके ऊपर भी कैप किया जाए, इसको भी हाइड किया जाए। शरीफ फैमिली ने, जरदारी फैमिली में, इवन इमरान फैमिली के पास इस टाइम वाइट मनी है। नैब को तो वैसे ही रबड़ स्टैम्प बना चुकी है ये गवर्नमेंट। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ुल्करन ताहिर। 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद आज एक बड़ा खड़ाक किया है नेशनल असम्बली में। गवर्नमेंट ऑफ द टाइम ने एक और नया बिल ले आए हैं और ये वो बिल है जिसके तहत अब पार्लियामेंटेरियंस चाहे प्रोविंशियल असम्बली के हैं, सेनेटर्स हैं या नेशनल असम्बली के मेंबर्स हैं, ये जितना भी इनके पास पैसा है, जिस तरीके से भी बनाया है इन्होंने, नेवर माइंड, इसको अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो पब्लिक नहीं कर सकता। किसी जर्नलिस्ट को इसका डाटा प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, कोई मीडिया हाउस इसको नहीं छाप पाएगा क्योंकि इलेक्शन कमीशन के पास ये आके महफूज हो जाएगा जितना भी इनका वैसे तो यूजुअली जमा करवाता है कोई भी कैंडिडेट या पार्लियामेंटेरियन, प्रोविंशियल असम्बली का मेंबर हो या नेशनल असम्बली का हो या सेनेटर हो, वो गोशवारे जमा करवाता है, उसमें अपनी वाइट मनी डिक्लेयर करके बता देता है। लेकिन आप अंदाज़ा करें कि अब ये वाइट मनी भी शायद 2-3 सालों में इतनी ज़्यादा हो गई है कि इनको ज़रूरत पड़ गई कि इसके ऊपर भी कैप किया जाए, इसको भी हाइड किया जाए। नेशनल असम्बली में जो है एसेट्स को लेके पार्लियामेंटेरियंस के, सेनेटर्स के और लॉ मेकर्स ऑफ द प्रोविंशियल असम्बलीज़ के, उनके एसेट्स को लेके कि आप ये एसेट सीक्रेट है, इसको आप डिक्लेयर नहीं करेंगे इलेक्शन कमीशन। ये अमेंडमेंट आई है और इलेक्शन कमीशन के एक्ट में अमेंडमेंट कर दी है आज और ये बिल पास हो गया। पीटीआई ने तो उसको अपोज करना था लेकिन अपोज करने से इम्पैक्ट नहीं आया, बिल पास हो गया। अब किसी को नहीं पता चलेगा कि शरीफ फैमिली ने, जरदारी फैमिली में, नेम एनी अदर फैमिली, इवन इमरान फैमिली, इन्होंने कितना पैसा जो है ये इनके पास इस टाइम वाइट मनी है और वाइट मनी को वो डिक्लेयर नहीं कर, मतलब उसमें तो डिक्लेयर करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में, लेकिन पब्लिक को नहीं पता लगेगा क्योंकि अंडर दैट सीक्रेट एक्ट ऑफ एसेट्स जो है उसके तहत इसको इलेक्शन कमीशन पब्लिक नहीं कर सकता इस डाटा को। कमाल वंडरफुल चीज़ है। इससे पहले काफ़ी सारे लोग रो रहे थे 26वीं 27वीं तरमीम को लेके। अब देखें उसके फल जो मिले हैं। ऑफ कोर्स 2 साल से शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट है, सेंटर में, इसी तरह सूबों में, पंजाब में पीएमएल नून है, सिंध में पीपीपी है, पीपीपी और एमक्यूएम का भी हिस्सा है। सिंध की फेडरल गवर्नमेंट का पार्ट है प्राइमरीली, एमक्यूएम सिंध गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं है। तो केपीके में पीटीआई है। तो एक ब्लैंकेट किस्म का जो है मामला कर दिया है इस गवर्नमेंट ने कि जितने भी लॉ मेकर्स हैं, सेनेटर्स हैं, जितने मर्जी पैसे बनाओ, मौजा करो, क्योंकि आपको पता ही नहीं लगेगा आप किसी को कि इनके पास कितनी प्रॉपर्टी है, कितना एसेट है। और नैब को तो वैसे ही रबड़ स्टैम्प बना चुकी है ये गवर्नमेंट, फारग कर गई है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो। ये सिर्फ नाम का ही अकाउंटेबिलिटी रह चुका है, आपके सामने है, क्योंकि ओवरऑल चूँकि हमने कन्वेंशन साइन किए हुए हैं इंटरनेशनल एंटी करप्शन को लेके, तो हमें कम से कम एक एंटी करप्शन बॉडी रिक्वायर्ड है सिर्फ उसका चेहरा दिखाने के लिए। तो वैसे तो वो क्या कर रही है सबके सामने ही है। एक काम ज़रूर अच्छा कर रही है नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, वो जो हाउसिंग सेक्टर में जो बहुत ज़्यादा लूटमार है उसके ऊपर जो है वो काम कर रही है और कुछ जो है लोगों के पैसे हाउसिंग सोसाइटी ऑनर से निकलवा के विक्टिम्स को डिस्ट्रीब्यूट करती है। यही वाहिद लगता है पेरेंटली इसका रोल रह गया। लॉ मेकर्स को, पार्लियामेंटेरियंस को, उनके ऊपर ये तो सोच भी नहीं सकते हाथ डालने का। तो क्या मैसेज इस बिल के बाद आज दिया है शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट ने, वो यही दिया है, लाइसेंस दिया है टू लूट एंड हाइड। अगर आप कुछ पैसा बना भी रहे हैं
تو آپ کو ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے. وہ پبلک کو نہیں پتہ چلے گا کہ اس کے ایسٹ جو ہیں 10 بلین سے 20 بلین ہو گئے. پچھلے سال 2025 میں اگر 24 میں کسی کے ایسٹ تھے 5 بلین اور 25 میں وہ 10 بلین سے کراس کر گئے ہیں, یا 26 میں وہ 30 بلین سے کراس کر جائیں گے, کسی کو نہیں پتہ چلے گا. نیم اینی آف دا فیملی, آف دا رولنگ فیملی, رولنگ کلاس میں جن کا کام اکثر ہم یہی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پبلک سروس تو ایک ڈھکوسلا ہوتا ہے, ایونچولی وہ اپنی سروس ہی کر رہے ہوتے ہیں, اور یہی چیزیں ہم نے دیکھی ہیں. تو یہ امینڈمنٹ جو آئی ہے ایسٹس کو ٹو کیپ دیم سیکرٹ, یہ امیزنگ ہے. اور کس کا برین چائلڈ ہو سکتا ہے اس پہ؟ وہ اس میں کوئی زیادہ مشکل نہیں ہوگا اس کو ڈی کوڈ کرنے میں کہ یہ کس کا برین چائلڈ ہوگا. یہ انہی کا ہی برین چائلڈ ہوگا جو ڈیفینیٹلی جن کے ایسٹ جو ہیں وہ یہاں سے یہاں جا رہے ہوں گے. وگرنہ تو ضرورت نہیں ہے. اگر کسی کے ایسٹ 5 کروڑ تھے پچھلے سال, اسے ٹینشن کی تو ضرورت نہیں ہوگی کہ اس نے الیکشن کمیشن نے پچھلے سال ریویل کیے ہوں گے, پبلک کو پتہ چل گیا ہوگا تھرو میڈیا پرسنس, تھرو میڈیا ہاؤسز. کسی اگر 10 میڈیا ہاؤسز اگر آن بورڈ ہیں تو شاید 11واں آن بورڈ نہیں ہے, اس نے کر لیا ہو, یا کوئی 1-2 فائٹ کر رہے ہیں. اس سارے جو فریڈم آف سپیچ یا میڈیا کربس کو لے کے پرابلمس ہیں, تو چیزیں سامنے تو ہوں گی کیونکہ الیکشن کمیشن کے اوپر بائنڈنگ ہے کہ وہ جو بھی گوشوارے جو ہیں دولت کمائی ہے لا میکرز نے وہ ریویل کریں جائز طریقے والی. وائٹ منی کی بات کر رہا ہوں. تو وائٹ منی بھی آپ دیکھیں کہ اتنی زیادہ چبھنے لگ گئی ہے اس گورنمنٹ کو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بھی ریویل نہ کیا جائے. اور اس میں 2 شکیں اور بڑی انٹرسٹنگ ہے. ایک تو یہ ہے کہ کوئی بھی ممبر, وہ اگر سینیٹر ہے وہ چیئرمین سینٹ کو لکھ دے گا, اگر وہ جو ہے نیشنل اسمبلی کا ممبر ہے تو اسپیکر نیشنل اسمبلی کو لکھ دے گا, پروونشل کا ہے تو اس کے اسپیکر کو لکھ دے گا کہ میرے ایسٹ جو ہیں آپ بائنڈنگ کریں اس کے اوپر, الیکشن کمیشن کے اوپر, کہ میرے ایسٹ آپ نے ریویل نہیں کرنے. ویری انٹرسٹنگلی اسپیکر وہ بالکل ہاتھ جوڑ کے کہے گا کوئی ایسا مسئلہ نہیں, میں تو پہلے ہی راضی ہوں کیونکہ امینڈمنٹ آ گئی ہے. تو وہ لکھ دے گا الیکشن کمیشن کو کہ بھائی اس کا آپ نے ایسٹ نہیں بتانے. اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اگر کسی کے آج 2025 میں 5 کروڑ کے ایسٹ تھے کسی ایک لا میکر کے, تو اٹ مینس کہ وہ شاید 50 کروڑ بنا چکا ہے, اور اس نے وائٹ منی کر لی ہے وہ ساری, اور وہ چاہ رہا ہے کہ یہ میرے لیگل ایسٹ میں ہی رہیں کیونکہ کل کو گورنمنٹ چینج ہو جاتی ہے تو بلیک منی کے لیے تو ادھر ادھر بھاگنا پڑتا ہے, وائٹ منی کے لیے تو آپ اس پہ ٹیکس پے کر رہے ہیں, دس اینڈ دیٹ. تو کسی نے 50 کروڑ اگر بنا لیا ہے اس سال کے اندر 5 کروڑ سے 50 کروڑ, تو ٹینشن اس کو ہے انفیکٹ آئی ٹیل یو. اور تاکہ وہ آگے کسی کو نہ پتہ چلے, الیکشن کمیشن میں اس نے آگے چل کے الیکشن بھی لڑنا ہے تو اس میں تو گوشوارے اس نے جمع کروانے ہیں. تو کسی کا میں وہی کہہ رہا ہوں کہ مائنڈ بوگلنگ ہے, کسی کے برین میں آ ہی نہیں سکتی یہ چیز کہ اس کی کیوں ضرورت پیش آ گئی. یہ چیز بھی انڈیکیٹو ہے کہ کہیں نہ کہیں دال میں بہت زیادہ گھوٹالا ہے. جو کرپشن کی باتیں ہوتی ہیں, اور نیم اینی تھنگ, چینی اسکینڈل آتا ہے, اربوں کی چینی آپ باہر بھیج دیتے ہیں, اربوں کی چینی باہر سے منگوا لیتے ہیں, اور اور یہ سارے ارب جو ہے بلینز آف روپیز, دوسرے ارب نہیں, یہ کسی کے پاکٹ میں جاتے ہیں تو کوئی خاص انکوائری نہیں ہوتی. میں جیسے آپ کو بتایا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی کلین چٹ دے دیتی ہے یوزلی سبھی کوئی, 2-4 اسکیپ کوٹ آپ نکال لیتے ہیں, آپ نے دکھانا بھی تو ہوتا ہے. تو کوئی اسکینڈل آئے اس کے اوپر کیپ اس کو مٹی میں دفن کر دیں, اٹ مینس کہ دال میں کالا ہے. پیسہ آپ کے پارلیمنٹیرینز, لا میکرز, پروونشل اسمبلی, نیشنل اسمبلی, سینیٹرز یہ بنا رہے ہیں. اگر نہ بنا رہے ہوتے تو آپ کو اس قانون کی ضرورت نہ پیش آتی. سمپل ایز دس. اسی لیے پیش آئی ہے کہ جو رولنگ ایلیٹ بیٹھی ہے وہاں پہ, وہ کہیں نہ کہیں جا کے مال پتی بنا رہی ہے لمبا چوڑا. اگر مال پتی نہ بنا رہی ہو, اس کی ضرورت پیش نہیں آئے گی. اپوزیشن تو بنا نہیں سکتی, وہ گورنمنٹ میں نہیں ہے, اور وہ اس نے اپوز بھی کیا ہے گورنمنٹ. اور میں پھر وہی کہوں گا وہ لا میکر ہوں گے جو کہ بالکل چہیتے اور سارے سسٹم میں پوری طرح تھک اینڈ تھن ہوں گے اور چیزیں کر رہے ہوں گے. ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہ قانون لے کے آپ آئے ہیں. اور پی ٹی آئی رو رہی تھی اس کو لے کے 26ویں 27ویں ترمیم کو. اس کے علاوہ ایک طرح کا انڈائریکٹلی کرپشن کے اوپر بھی پوری طرح پروٹیکشن, امیونٹی دے دی آپ نے, اس گورنمنٹ نے. تو اور لاجک کیا بنایا, اس سے فنی لاجک آپ کو نہیں ملے گا. اس نے کہا جی کہ کوئی لا میکر اگر فیل کرتا ہے کہ اس کی لائف اینڈ پراپرٹی کو تھریٹ ہے, تو وہ اس کی اس تھریٹ کی وجہ سے وہ اسپیکر کو, یا سینیٹر ہے تو
सेनेट चेयरमैन को लिखता है कि इलेक्शन कमीशन को आप बाउंड कर लें कि मेरे एसेट डिक्लेयर नहीं कर रहे हैं। मुझे ये बताएं कि अगर किसी के पास लॉ मेकर उसी को डर होगा ना, उसने कोई 5-10-20 अरब बनाया हुआ है और वो कह रहा है कि अच्छा पता लग जाएगा, चोरों डाकुओं को पता लगेगा कि इसके पास 20 बिलियन है, उसके बाद उसकी लाइफ और प्रॉपर्टी दोनों को थ्रेट हो जाएगा। व्हाट अ वंडरफुल थिंग, व्हाट अ अमेजिंग थिंग। इससे आला जो है कानून वो बना नहीं सकता था। मगर मुझे लगता है यही है कि जो यहाँ पे मेन ब्रेन बैठे हैं वो सारा टाइम इसी पे थिंक टैंक एक अलग से बनाया हुआ है कि किस तरह से पैसा लूटना है, पैसे और लूटे पैसे को सेव कैसे करना है, प्रोटेक्ट कैसे करना है। ये सारा पूरा एक थिंक टैंक बैठ के इस पे वर्किंग करता रहता है। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये अमेंडमेंट इस तरह की आ सकती है। किसी को भाई क्या फ़र्क पड़ता है, मतलब अगर किसी ने के पास वाइट मनी है, किसी 50 लाख है, 1 करोड़ है और वो डिक्लेयर कर रहा है इलेक्शन कमीशन में, उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इस चीज़ को लेके, क्योंकि आगे भी अगर वो लोगों को सर्व कर रहा है, बीइंग पार्लियामेंटेरियन, बीइंग लॉ मेकर, तो उसके एसेट 10% बढ़ जाएंगे 1 साल के बाद। जी कोई साथ में बिजनेस कर रहा था 10%, लेकिन यहाँ पे तो 1000, 2000, 3000% एसेट बढ़ जाते हैं जब आप उसमें आते हैं पॉलिटिक्स में आने के बाद जब आप गवर्नमेंट का हिस्सा बनते हैं और गवर्नमेंट के चहीते बन जाते हैं, फिर तो आपके पास बहुत ही घोटाला करने का चांसेस होता है। तो उस वक्त तो आपको नया कानून ये लाना चाहिए कि बिल्कुल इसमें डिक्लेयर करें कि ये पैसा इतना है, ये वाइट मनी का है, पूरा ईच एंड एवरीथिंग आप ये बिजनेसेस कर रहे हैं और ये नहीं कर रहे। उसमें तो आपको मज़ीद ट्रांसपेरेंसी की ज़रूरत है, अपने आप को मज़ीद अकाउंटेबल शो करना होता है। वो अकाउंटेबिलिटी तो अब दूर की बात है, जो आप घोटाला कर रहे हैं आप कहते हैं कि उसकी तरफ किसी की नज़र ना आए। थैंक यू वेरी मच एंड क्लैप फॉर दिस गवर्नमेंट कि फॉर कमिंग अप फॉर वंडरफुल आइडिया टू गिव इम्यूनिटी फॉर दोज हु आर लूटिंग the money of Pakistani people. Thank you.